चीन के इस मंसूबे ने पूरी दुनिया को परेशान कर दिया। चाइना के मंसूबे ने यह साबित कर दिया कि अमेरिका अभी भी 100 साल पीछे ही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। चीन एक ऐसा मुल्क है जो सिर्फ तरक्की नहीं कर रहा बल्कि पूरी दुनिया की समत बदल रहा है। कभी यही चीन गुर्बत, पसमानदगी और सस्ती टेक्नोलॉजी की इलामत समझा जाता था, मगर आज वही मुल्क ऐसी तेज रफ्तारी से आगे बढ़ रहा है कि अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और जापान जैसे मुल्क सिर्फ हैरान नजरों से देख रहे हैं। माहिरीन मान रहे हैं कि चीन के ये मंसूबे इस बात का ऐलान है कि मगरबी दुनिया, खासतौर पर अमेरिका, अभी कम अज कम 100 साल पीछे है। चीन के इन्हीं हैरानकुन मंसूबों में सबसे पहला और सबसे बड़ा मंसूबा है जेर समंदर बनने वाला दो कामत टनल। ये वो इंजीनियरिंग का कमाल है जो दो बड़े आजमों को जमीन के नीचे जोड़ने जा रहा है। ये टनल इतना तवील है कि इसके एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुंचने में घंटे लग जाते हैं और इसके अंदर बनने वाला निजाम सड़क, रेल और कार गो के तीनों को एक साथ चलने देता है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस टनल का वो हिस्सा दिखाएंगे जो आज तक किसी कैमरे ने नहीं दिखाया। दोस्तों, चीन की तरक्की की रफ्तार अब आम नहीं रही। चीन में वो सुपर फास्ट ट्रेन दौड़ रही है जो जमीन को छुए बगैर हवा में तैरती हुई 600 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफर करती है। एक ऐसा सफर जो पहले घंटों में तय होता था, अब सिर्फ चंद मिनटों में मुकम्मल हो जाता है। यूं लगता है जैसे इंसान नहीं, मुस्तकबिल दौड़ रहा हो। चीन ने सूरज की ताकत को भी अपने काबू में कर लिया। मसनूई सूरज जो जमीन पर इतनी तवानाई पैदा कर रहा है कि अगर ये तजर्बा मुकम्मल तौर पर कामयाब हो गया तो दुनिया को बिजली घरों की जरूरत हमेशा के लिए खत्म हो सकती है। चीन के कारखानों में अब इंसान नहीं बल्कि रोबोट काम करते हैं। ये रोबोट न थकते हैं न सोते हैं। ये खुद फैसले करते हैं, खुद गलतियां दुरुस्त करते हैं और 24 घंटे बगैर किसी वक्फे के पैदावारी अमल को जारी रखते हैं। इसी दौरान वो गाड़ियां भी हकीकत बन चुकी हैं जो सड़क पर चलने के बाद आसमान में उड़ान भरती हैं। चीन की फ्लाइंग कार्स अब तजुर्बात से निकलकर अमली शक्ल इख्तियार कर रही हैं और आने वाले चंद बरसों में ये मनाजर दुनिया के आम शहरों में नजर आएंगे। चीन अब शहरों को जमीन पर नहीं बल्कि आसमान की तरफ बढ़ा रहा है। इनके वर्टिकल सिटी प्लान के मुताबिक एक ही इमारत में रहाइश, दफातर, पार्क्स, मार्केट्स और तफरीही मकामात सब कुछ मौजूद होगा। गोया एक मुकम्मल शहर एक ही इमारत में कैद। और दोस्तों, जब जमीन कम पड़ी तो चीन ने समंदरों पर नजर डाली। फ्लोटिंग स्टीयर्स, ऐसे शहर जो पानी पर तैरते हैं, खुद बिजली बनाते हैं और खुद खुराक उगाते हैं और किसी भी कुदरती आफत के बावजूद महफूज रहते हैं। दोस्तों, चीन के ये मंसूबे इतने जदीद हैं कि बाज़ औक़ात यूं महसूस होता है जैसे ये सब जमीन पर नहीं बल्कि किसी साइंस फिक्शन फिल्म में हो रहा है। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम आपको इन तमाम हैरानकुन मंसूबों की झलक दिखाएंगे जिन्हें देखकर साइंसदान भी हैरान रह गए और दुनिया के माहिरीन कह रहे हैं ये वो लम्हा है जब दुनिया की क़यादत बदल रही है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको दिखाते हैं चीन का जेरे समंदर दो कामत टनल। ये वो मंसूबा है जिसने दुनिया भर के इंजीनियर्स और साइंसदानों को चकरा कर रख दिया। एक ऐसा ख्वाब जो कभी सिर्फ किताबों और खाकों में मौजूद था, आज चीन ने उसे हकीकत में बदल दिया। ये टनल सिर्फ आम टनल नहीं, ये जमीन के अंदर नहीं बल्कि समंदर के नीचे जा रही है। जहां हद निकाह तक पानी ही पानी है, वहां चीन ने कंक्रीट, स्टील और टेक्नोलॉजी का ऐसा शाहकार तामीर किया है जो दुनिया में अपनी मिसाल आप है। इस मंसूबे का नाम बोहाई अंडर सी टनल है। ये शुमाली चीन के दो बड़े शहरों डालियान और यांताई को आपस में जोड़ने के लिए बनाया जा रहा है। कुल लंबाई तकरीबन 123 किलोमीटर यानी लंदन से पेरिस के दरमियान यूरोप की मशहूर तरीन टनल से भी 2 गुना ज्यादा। यह टनल 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है, एक रेलवे लाइन, एक कार रूट और एक इमरजेंसी सिस्टम। यहाँ न सिर्फ गाड़ियां दौड़ेंगी बल्कि बुलेट ट्रेन भी समंदर के नीचे तैरती हुई गुजरेगी। इंजीनियर्स के मुताबिक ये मंसूबा दुनिया का सबसे तवील जेरे समंदर रोड एंड रेल सिस्टम बनने जा रहा है। जहां पहले 8 से 9 घंटे का सफर लगता था, अब वही फासला सिर्फ 40 मिनट में तय हो जाएगा। हैरत अंगेज बात यह है कि इस मंसूबे में इस्तेमाल होने वाली टेक्नोलॉजी आम नहीं। यहाँ AI कंट्रोल सिस्टम, वाटर प्रेशर, बैलेंसिंग जैमर्स और जलजला बर्दाश्त करने वाली फ्लोटिंग सेगमेंट डिजाइन इस्तेमाल की जा रही है।
یہ ڈیزائن اس ٹنل کو اتنا مضبوط بناتا ہے کہ اگر ریکٹر اسکیل پر 8 شدت کا زلزلہ بھی آئے تو ٹنل صرف ہلکی سی لرزش محسوس کرے گی، تباہ نہیں ہوگی۔ یہ منصوبہ صرف سفری سہولت نہیں بلکہ ایک نئی اقتصادی راہداری ہے۔ بوہائی ٹنل بننے کے بعد شمالی چین کے صنعتی شہر ایک دوسرے سے براہ راست منسلک ہو جائیں گے، جس سے ہر سال کھربوں یوان کی تجارت میں اضافہ متوقع ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ ٹنل چین کی تکنیکی خود مختاری کا اعلان ہے۔ یہ صرف ایک ٹنل نہیں، یہ چین کی عروج کا اعلان ہے۔ اور دوستو، زیر سمندر ٹنل کے بعد چین کا دوسرا کارنامہ رفتار کی دنیا میں انقلاب لانے والی سپر فاسٹ میگیو ٹرین ہے۔ یہ وہ ٹرین ہے جس نے سفر کے معنی ہی بدل دیے۔ چین نے زمین پر دوڑنے والی نہیں بلکہ ہوا میں تیرتی ہوئی ٹرین بنا لی ہے۔ جی ہاں، میگنیٹک لیوٹیشن یعنی مقناطیسی اصول پر چلنے والی ٹرین، بلکہ مقناطیسی میدان میں تیرتی ہے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے کوئی جہاز زمین سے چند انچ اوپر اڑ رہا ہو۔ یہ ٹرین رفتار میں 600 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ سکتی ہے، یعنی کراچی سے لاہور کا سفر صرف 1.5 گھنٹے میں طے ہو جائے گا۔ یہ اس وقت دنیا کی تیز ترین زمینی ٹرین ہے، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ اسے مکمل طور پر چینی انجینئرز نے تیار کیا ہے، کسی مغربی کمپنی کی مدد کے بغیر۔ یہ منصوبہ چین کے شہر چنگ ڈاؤ میں CRRC نامی فیکٹری میں تیار کیا گیا۔ یہاں ہزاروں سائنسدان اور ٹیکنیشینز نے 5 سال تک صرف ایک مقصد کے لیے کام کیا کہ دنیا کو یہ باور کروایا جائے کہ ٹیکنالوجی کی قیادت اب ایشیا کے ہاتھ میں ہے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ یہ ٹرین صرف رفتار نہیں بلکہ چین کی سائنسی سوچ اور پائیدار توانائی کا ثبوت بھی ہے۔ چین کا اگلا منصوبہ ایسا ہے جس نے دنیا کے سائنسدانوں کو حیران کر دیا۔ مصنوعی سورج۔ چین کے شہر ہیفی میں واقع یہ منصوبہ ایسٹ ری ایکٹر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا نظام ہے جو زمین پر بیٹھ کر سورج کے اندر ہونے والے عمل ایٹمی فیوژن کو دوہرا رہا ہے۔ اس ری ایکٹر کا درجہ حرارت 150 بلین ڈگری سیلسیس تک پہنچتا ہے، یعنی سورج کے مرکز سے تقریباً 5 گنا زیادہ گرم۔ اس گرمی میں فولاد لمحوں میں پگھل جاتا ہے، مگر چین نے ایک مقناطیسی دائرہ تیار کیا ہے جو اس توانائی کو قابو میں رکھتا ہے۔ یہ عمل انتہائی صاف، محفوظ اور محدود ترقی پیدا کرتا ہے۔ چینی سائنسدانوں کے مطابق اگر یہ منصوبہ مکمل طور پر فعال ہو گیا تو دنیا کو تیل، گیس یا کوئلے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ ایک مصنوعی سورج لاکھوں گھروں کو بجلی فراہم کرے گا بغیر کسی آلودگی یا ایندھن کے خرچ کے۔ یہ ٹیکنالوجی صرف بجلی کا ذریعہ نہیں بلکہ ایک ایسے مستقبل کی بنیاد ہے جہاں انسان خود اپنی روشنی پیدا کرے گا۔ چین کہہ چکا ہے کہ وہ 2050 تک اس نظام سے اپنی زیادہ تر توانائی حاصل کرے گا، اور اگر ایسا ہو گیا تو یہ انسان کی تاریخ میں سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں دنیا کے سائنسدان کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں، چین اب صرف ایک ملک نہیں رہا، یہ مستقبل کی فیکٹری بن چکا ہے۔ دوستو، چین کے یہ منصوبے صرف زمین کے نیچے یا سورج کی گرمی تک محدود نہیں۔ ان کی فیکٹریوں میں اب ایسے خودکار روبوٹ کام کر رہے ہیں جو 24 گھنٹے بغیر آرام کے مشینوں کو چلاتے ہیں۔ یہ روبوٹ نہ صرف خود فیصلے کرتے ہیں بلکہ دوسرے روبوٹوں سے بھی بات چیت کر کے پیداوار بڑھاتے ہیں۔ یعنی چین نے انسانی ہاتھ کو مصنوعی ذہانت سے بدلنے کا عمل شروع کر دیا ہے۔ اسی دوران چین کی سڑکوں پر ایسی گاڑیاں دیکھی جا رہی ہیں جو چند لمحوں میں زمین سے آسمان کی طرف اڑان بھر لیتی ہیں۔ یہ فلائنگ کارز شہری ٹریفک کے مسئلے کا اختتامی حل سمجھی جا رہی ہیں۔ اور ویڈیو کے آخر میں آپ کے لیے یہ بھی حیران کن بات ہوگی کہ چین کا نیا خواب ورٹیکل سٹی پلان ہے، ایک ایسا شہر جو زمین پر نہیں بلکہ عمودی سمت میں تعمیر ہوگا، جہاں فضا میں معلق رہائش، توانائی کے خودکار نظام اور مکمل مصنوعی موسم کنٹرول ہوگا۔ یوں لگتا ہے جیسے چین اب صرف ترقی نہیں کر رہا، وہ زمین، آسمان اور توانائی تینوں پر قبضہ کرنے کی تیاری میں ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔